नाज़रीन रुपया पैसा में आपको खुश आमदीद कहते हैं। मैं हूं अली नासिर। आज मस्बत प्रोग्राम करने की कोशिश करूंगा। पता नहीं क्यों प्रोग्राम करने से पहले ही बदहज़मी से महसूस हो रही है, लेकिन क्या करूं, मजबूर हूं। मैं चाहता हूं, मजबूर मतलब इस लिहाज से हूं कि मैं चाहता हूं कि एक मस्बत गुफ्तगू भी हो। कभी बात यह है कि मैं जब भी आता हूं नीम चढ़े करेले की तरह शुरू हो जाता हूं, कड़वी कड़वी बातें करता हूं, कहता हूं साहब मईशत की ऐसी की तैसी हो गई, मईशत का बेड़ा गर्क हो गया, मईशत का सत्यानाश हो गया। लेकिन बात यह है कि इंडिकेटर्स हमें या गुफ्तगू जो है वो दोनों सम की सुननी चाहिए ना। मैं उन लोगों में से नहीं हूं कि जिन्होंने एक माइंड सेट बनाया हुआ है कि उन्होंने अपनी राय को दूसरों पर मुसल्लत करना है। ये मेरे ख्याल से गलती होगी, क्योंकि बुनियादी तौर पर मैं आजकल बहुत से साफ़ियों को देख रहा हूँ, वो अपनी राय को दूसरों पर मुसल्लत करने की कोशिश कर। मैं राय को मुसल्लत नहीं करता, लेकिन अपनी राय रखता ज़रूर हूँ। लेकिन इसके माने कतई ये नहीं है कि मेरी राय इतनी गालिब आ जाए कि फिर वो प्रोग्रामों के अंदर छलकता हुआ ऐसा महसूस हो कि ये तो बिल्कुल ही जनाब एंटी गवर्नमेंट गुफ्तगू ही होगी। बात यह है कि ये तो मेरी अपनी राय है कि इन लोगों की कारकर्दगी भी बहुत बुरी है मईशत के हिसाब से, जितनी नून लीग की थी और जितनी पीपल पार्टी की थी, शायद उनसे ज़्यादा बुरी हो, लेकिन ये मेरी राय है, ये मैं आप पर मुसल्लत नहीं कर सकता। इंडिकेटर्स इस तरह से हैं कि इमरान खान साहब भी ट्विटर पे बता रहे हैं कि मईशत के अंदर खातिर ख्वाह बेहतरी आई है। हमाद अज़हर साहब भी सफाइयाँ पेश करते फिर रहे हैं कि नहीं जी नहीं, महंगाई नहीं बढ़ी। अब ना काबिल यकीन हो या ना हो, मुझे उनका मौक़िफ़ सुनना भी है और आपके सामने पेश भी करना है और उस पर बहस भी करनी है। और इस मौजू के ऊपर मैं बात करूँगा जनाब हारून अस्करी साहब के साथ, जो कि साबिक मैनेजिंग डायरेक्टर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज रहे हैं। वेलकम करता हूँ। शुक्रिया। हारून अस्करी साहब, आप मेरी गुफ्तगू सुनते भी रहते हैं। मैं तुंदो तेज़ सवालात पूछता हूँ, कुछ तल्ख सवालात पूछता हूँ, लेकिन सच बात यह है कि हुकूमत का ज़ाविया, उनका मौक़िफ़ भी सामने आना चाहिए। उनका ये कहना कि पाकिस्तान के करंट अकाउंट डेफिसिट में बेहतरी आई है, पाकिस्तान के तिजारती खसारे में कमी आई है, चाहे कोई भी वजह बनी हो, लेकिन एक्सपोर्ट में इजाफ़ा हुआ है, इंपोर्ट में कमी आई है। शायद मौजूदा तारीख़ के अंदर इसकी मिसाल पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ों में उनका यह कहना कि मईशत सही समत में जा रही है और अपनी हुकूमत का दीगर हुकूमतों के पहले साल के साथ महंगाई का मुवाजना करना, ये भी उनका हक़ है। तो मैं चाहूँगा थोड़ा सा आप इस चीज़ पर रोशनी डालें कि कौन कौन से काम अच्छे हो रहे हैं, सही हो रहे हैं, और उनके अंदर हुकूमत को जो है वो हमें मतलब शाबाशी देनी चाहिए या उनको कम अज़ कम हमें उनके ख़िलाफ़ क्रिटिसाइज़ नहीं करना चाहिए। जी देखिए जी, बात यह है, पहली बात कि मैं हुकूमत का या पीटीआई का कोई नुमाइंदा नहीं हूँ और उनका स्पोक्समैन नहीं हूँ। जी आपने मुझे यहाँ मदऊ किया है आज़ादाना है वैसे तो तज्जिया निगार और पर्टिकुलरली स्टॉक एक्सचेंज के हवाले से। तो मैं आपके नाजरीन को ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि ये बात आप छोड़ दीजिए कि कौन सी पॉलिटिकल पार्टी मईशत के बारे में क्या कह रही है, बल्कि ये कि आप ये देखें कि मार्केट जो है वो एक कलेक्टिव विज़डम बताती है और कलेक्टिव विज़डम ऑफ इन्वेस्टर क्या कह रहे हैं, और वो जो कह रहे हैं वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ। वो ये कह रहे हैं कि अगस्त 16 को हमारी स्टॉक एक्सचेंज जो थी वो 28,700 के लगभग थी, और आज हम देखते हैं कि ये 35,000 और 36,000 के बीच में है। तकरीबन 7,000 पॉइंट का इजाफ़ा हुआ है, जिसको आप देखिए कि तकरीबन 30% के करीब। ना सिर्फ ये कि स्टॉक मार्केट की बेहतरी इस बात का इशारा देती है कि आम आदमी यानी कि आम इन्वेस्टर इस बात से मुत्तफ़िक हैं कि हुकूमत की जो स्टेबलाइजेशन मेजर्स हैं वो काम कर रहे हैं, और ये जो एंटीबायोटिक का कोर्स उन्होंने शुरू किया था इस साल के शुरू में, उसका असर आ रहा है और मार्केट के अशारिये जो हैं वो स्टेबलाइज हो रहे हैं। करंट अकाउंट डेफिसिट जो है वो तकरीबन 64% कम हुआ है। हमारी इंपोर्ट्स कम हुई हैं, हमारी एक्सपोर्ट्स जितनी बढ़नी चाहिए थी उतनी नहीं बढ़ी, लेकिन बढ़ी हैं। हमारे पास जो
पाकिस्तान रुपए अगेंस्ट द डॉलर और अगेंस्ट फॉरेन करेंसी का जो इस्तेहकाम है वो आपने देखा कि 160-162 रुपए से गिरता हुआ अब 155 रुपए 154 रुपए के लगभग हो गया है, और लोगों का ये ख्याल है कि ये इस्तेहकाम जो है वो जारी रहेगा। सबसे बड़ी बात ये कि पिछले दिनों आपने देखा कि जो ट्रेजरी बिल के जो बिड्स आई थी वो काफ़ी कम थी और हुकूमत ने उनको एक्सेप्ट किया। PIB 3 साल का और 5 साल का तकरीबन 13.20% हो गया घर के, और इसके नतीजे में जो हुकूमत ने बहुत बड़ा कदम उठाया वो ये कि नेशनल सेविंग के रेट्स को तकरीबन 2.3% कम कर दिया, जिसकी वजह से मार्केट के अंदर तेज़ी आई। और इन्वेस्टर्स का ये जो अंदाज़ा है कि आइंदा मॉनेटरी पॉलिसी जो स्टेट बैंक इशू करेगा उसके नतीजे में पाकिस्तान के जो बुनियादी इंटरेस्ट रेट्स हैं वो कम होंगे। तो इंटरेस्ट रेट्स का कम होना, रुपए का इस्तेहकाम होना, करंट अकाउंट डेफिसिट का बेहतर होना, और सबसे बड़ी बात आप ये देखिए कि हमने ये देखा कि पाकिस्तान में कंस्ट्रक्शन के हालात बेहतर हो रहे हैं, जो कि हमारे पास सीमेंट की डिस्पैचेस अगर हम देखें तो वो 16% बढ़ते हुए नज़र आ रहे हैं। स्टील की कंपनियों में हम देख रहे हैं कि इन्वेस्टर्स का जो है वो काफ़ी से ज़्यादा तवज्जो है और ध्यान है, और उसकी कीमतों में इजाफा हम देख रहे हैं जो कि इंतहा से ज़्यादा नीचे गिरी हुई थी। तो ये सारे स्टेबलाइजेशन मेजर्स और ये इस्तेहकाम की बातें, ये मेरा कोई स्टेटमेंट नहीं है, बल्कि मैं आपको जो फैक्ट्स ऑफ द मार्केट बता रहा हूँ कि ये हक़ाइक़ आपके सामने हैं, और ये कलेक्टिव विजडम है इन्वेस्टर की, और वो ये समझ रहे हैं कि पाकिस्तान के हालात जो हैं वो आइंदा बेहतर होंगे। इसके साथ साथ आपने ये देखा कि IMF की टीम यहाँ पे आई थी, उसने भी अपनी तरफ से जो अभी तक के जो रिमार्क्स आए हैं उसमें उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान के जो स्टेबलाइजेशन मेजर्स हैं वो इस सही सिमत में इकॉनमी को लेके जा रहे हैं। इसके साथ साथ आपने और भी गौर किया होगा, कुछ दिन पहले फिच जो कि रेटिंग एजेंसी है उसने भी पाकिस्तान की मईशत के बारे में पॉजिटिव रिमार्क्स दिए हैं, और यही कहा है कि पाकिस्तान के जो माशी अशारिये हैं वो इस्तेहकाम की तरफ जा रहे हैं। तो इन तमाम फैक्ट्स की मौजूदगी में हम इसके सिवा और क्या कह सकते हैं कि इंशाअल्लाह आइंदा आने वाले दिनों में पाकिस्तान का जो बेहतरी का सफ़र है वो और तेज़ होगा और चीज़ें जो हैं वो बेहतर होंगी। और वर्ल्ड बैंक के मुताबिक भी मेरे ख्याल कुछ जी, और वर्ल्ड बैंक वालों ने भी यही कहा है, आगे के हालात जो हैं वो बेहतर होते हुए आएंगे। लेकिन ये बिल्कुल कहना बजा होगा कि इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि हमारे पास जो आने वाले दिन हैं उसमें चैलेंजेस नहीं रहे। हमारे पास जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो अभी तक यही है कि हमारा बजट डेफिसिट यानी कि फ़िस्कल डेफिसिट जो है वो अभी तक हमारे कंट्रोल में नहीं आया है। हमारे पास जो रेवेन्यू का टारगेट है जो IMF ने दिया था वो हम अभी तक पूरा नहीं कर पा रहे हैं, और शायद IMF से हमें इसका वेवर लेना पड़ेगा। तो इन तमाम और आगे के चैलेंजेस ज़रूर मौजूद हैं। तो ये समझा जाता है कि पाकिस्तान इस्तेहकाम की तरफ गामज़न है, लेकिन हमारी निगाह जो है वो आइंदा आने वाले चैलेंजेस पे अगर नहीं रहेगी तो फिर हम रिलैक्स हो जाएंगे, और हमें ये नहीं होना चाहिए। लिहाजा जो बेहतरी की चीज़ें, जैसे कि अब आपने देखा, एक ब्रेक ले लूँ, फिर इस्लाहात के मुतालिक और बेहतरी के मुतालिक बात करेंगे। नाज़रीन, लेट्स टेक अ ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। गुफ्तगू हमारी जारी थी। ब्रेक पे जाने से पहले जनाब हारून अस्करी साहब के साथ बात हो रही थी, और आज खिलाफ मामूल मैं क्या करूं, मुझे खुद अजीब सी कैफियत हो रही है। मैं आज तनकीद नहीं कर रहा, मैं नहीं करूंगा ना, आज मैंने पक्का कर लिया मैं तनकीद नहीं करूंगा। मैंने सारी अपनी दवाएं वक्त पर ली हैं और जानबूझ के ली हैं ताकि मैं आज जज्बाती ना हूँ। हारून अस्करी साहब, अब इस्लाहात के मुतल्लिक या बेहतरी के मुतल्लिक आप बात करें, वो गुंजाइश हमेशा रहती है। आप जैसे कह रहे हैं कि हमें रिलैक्स नहीं होना, चलो अगर
اچھے معاشی اشاریے ہیں تو اس کے معنی یہ ہے کہ اب ان کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. جی آپ بتا رہے تھے. دیکھیے میں یہ کہہ رہا تھا کہ ہمارے پاس جو پاکستان کی معیشت ہے وہ ابھی بھی یوں سمجھ لیجئے کہ ہاسپٹل میں ہے, آئی سی یو سے بے شک باہر آ چکی ہے, لیکن اس کے اندر ہم ریلیکس نہیں ہو سکتے. سب سے بڑی بات جو کہنے کی ہے وہ یہ کہ یہ جو مشکل معیشت کے مسائل ہیں, اس کا جو سب سے بڑا بوجھ ہے وہ پاکستان کے سب سے پور سیگمنٹ کے اوپر ہے. بجلی کی قیمتیں, تیل کی قیمتیں جو بڑھ رہی ہیں, اس کا جو سب سے برا اثر اور سب سے بڑا اثر ہے وہ غریب لوگوں پر ہے. اور میں سمجھتا یہ ہوں کہ پاکستان کے جو معیشت کے مینیجرز ہیں ان کو اس بات کا احساس ہونا چاہیے کہ اس کا جو سب سے بڑی پیمنٹ ہے پاکستان کی اسٹیبلائزیشن میں, اس کی سب سے بڑی پیمنٹ سب سے زیادہ غریب لوگوں نے کی ہے. اور جو پاکستان کی ان ایمپلائمنٹ کے نمبرز ہیں وہ بھی ایک اہم چیز ہے جس کے اوپر حکومت کی توجہ جو ہوگی وہ لازمی سب سے زیادہ ہوگی اور ہونی چاہیے. تو یہ والے ہمارے چیلنجز ہیں. چیزیں ہماری طرف سے بہتر ہو رہی ہیں. اسٹیبلائزیشن حکومت کی جو میکرو اکنامک پالیسیز ہیں اس کے اندر جو اشاریے ہیں وہ بہتری کی طرف جا رہے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے کہ پالیسی صحیح سمت میں ہے, لیکن چیلنجز جو ہیں وہ آگے بہت زیادہ گھمبیر ہیں اور بہت بڑے ہیں. اور اس کے لیے میں آپ کو یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ کچھ دن پہلے جو ٹریڈر کے ساتھ معاہدہ کیا حکومت نے, میں سمجھتا ہوں وہ بھی ایک قدم صحیح سمت میں اٹھایا. ان کے کچھ ڈیمانڈز مانے گئے اور کچھ ڈیمانڈز جو ہیں وہ ڈیفر کیے گئے. اور حکومت کی یہ جو کوشش ہے ڈاکیومنٹیشن کی, اس کے اندر کوئی ریلیکسیشن نہیں ہونی چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ والا بھی جو ڈیفیکلٹ سچویشن ہے اس کو اس حکومت نے بہت خوش اسلوبی سے ہینڈل کیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بات آپ کو شاید یاد ہو کہ پاکستان کے بڑے بزنس مین کی ایک میٹنگ ہوئی تھی آرمی کے جنرل سے, ہمارے باجوہ صاحب سے. تو اس کے بھی جو اثرات ہم نے دیکھے اس میٹنگ کے بعد سے لے کے آج تک وہ بہتری کی طرف نظر آ رہے ہیں. اور جیسا کہ آپ کے ہی پروگرام میں نے کہا تھا کہ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اقتدار کے ستون اور اقتدار کی انسٹیٹیوشن جو ہیں وہ یہ جب ایک پیج پہ ہوتے ہیں تو سیاسی غیر یقینی کی صورتحال جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہے یا کم ہو جاتی ہے, اور اس کا اچھا اثر جو ہے وہ معیشت پہ پڑتا ہے, جو کہ ہم نے دیکھا کہ وہ پڑا ہے. تو یہ بات بھی ایک بہت اہم ہے کہ پاکستان کے جو اقتدار کے ادارے ہیں جب وہ یہ واضح اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ ہم ایک پیج پر ہیں تو اس کا بھی معیشت کے اوپر اچھا اثر ہوتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر یہ ایک ہی پیج پہ رہے تو نہ صرف یہ کہ معیشت بلکہ پاکستان کا جو بین الاقوامی پرسیپشن ہے وہ بھی بہتر ہوگا, اور ہمارے پاس جو اور سیاسی مسائل ہیں ان کو حل کرنے کے لیے گورنمنٹ اپنے آپ کو زیادہ طاقتور محسوس کرے گی جب یہ سارے کے سارے ایک پیج پہ ہی ہوں گے. ہارون عسکری صاحب, میں جیسے کہہ چکا ہوں کہ میں پہلے ہی حلفیہ طور پر پروگرام کے آغاز میں کہہ چکا ہوں کہ میں تنقید نہیں کروں گا, تو میں پھر چند حکومتی پالیسیوں کے اوپر میں چاہوں گا کہ آپ اپنا ایک رائے یا زاویہ پیش کریں. بات یہ ہے کہ اس ملک کی اکانومی کو ایک بہت بڑا بوسٹ مل سکتا ہے اگر 5 ملین گھروں کا جو آپ جیسے سیمنٹ اور سٹیل کے آف ٹیک کے ذکر کر رہے تھے, اس کو بھی کافی فائدہ پہنچ سکتا ہے. آپ کے خیال سے اس پر پیش رفت ہونی چاہیے تو پھر کس طرح سے ہونی چاہیے؟ کچھ آپ کے ذہن میں کوئی نقشہ ہو؟ یہ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو پی ٹی آئی نے کہا تھا کہ 50 لاکھ گھر بنیں گے, یہ صرف پی ٹی آئی کی حکومت نے نہیں کہا. میں کل اتفاق سے انٹرنیٹ پہ دیکھ رہا تھا, یو کے کی حکومت نے بھی افورڈیبل ہاؤسنگ کی ایک اسکیم بنائی تھی اور وہ 2 دفعہ پیش کی اور دونوں دفعہ وہ نہیں کر پائے. یہ موجودہ کنزرویٹو پارٹی نے بھی جب الیکشن مینیفیسٹو میں لکھا تھا کہ 2 لاکھ گھر بنائیں گے افورڈیبل ہاؤسنگ کے حوالے سے فرسٹ ٹائم بائرز کے لیے, وہ نہیں کر پائے. تو تمام حکومتیں جو ہیں وہ اس بات کا اشارہ ضرور کرتی ہیں کہ ان کا یہ مشن ہے,
لیکن اس کو بنانے کے لیے جو وسائل چاہیے وہ ہر ایک ملک کے پاس اور ہر معیشت کے پاس نہیں ہوتے ہیں. لہٰذا اگر یہ کام شروع بھی ہو جائے تو بھی اور تمام لوگوں کی توجہ اور عوام الناس کے لیے یہ بات سامنے آ جائے کہ ان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے حکومت اپنی کوششیں کر رہی ہے تو اس کا بھی ایک پازیٹیو امپیکٹ ضرور ہوتا ہے. لیکن یہ بات ضرور کہی جائے گی کہ اس بات کے حوالے سے چونکہ کوئی خاص پیش رفت سامنے نہیں آئی ہے تو یہ حکومت کے لیے کافی سے زیادہ ایک نیگیٹو امپیکٹ لے کے آئے گی آئندہ الیکشن کے جب وقت آئے گا. لہٰذا حکومت کو چاہیے کہ جو انہوں نے وعدے کیے ہیں خاص طور سے امپلائمنٹ کے حوالے سے, گھروں کی بلڈنگ کے بنانے کے حوالے سے, اس کو پورا کرنے کا جو عزم ہے اس کا اظہار اور اس کے لیے وسائل جو ہیں وہ مختص کرنا ان کو ضرور چاہیے. اچھا, تعلیم کے شعبے میں تو آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ حکومت کافی حد تک کام کرنا چاہ رہی ہے اور بالخصوص ہائر ایجوکیشن کے اندر, تو اس چیز کو تو ایکنالج کرنا چاہیے. آپ نہیں, ابھی دیکھیے نا احساس پروگرام میں جو حکومت نے اسکالرشپ کا جو ابھی اناؤنسمنٹ کیا ہے دیٹس ویری ویری پازیٹیو. اور اصل مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ایجوکیشن کا جو بنیادی مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ کتنے لاکھ بچے اسکول نہیں جاتے. اصل کام یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سرکاری اسکول ہیں ان کے اوپر توجہ دینی چاہیے کہ اور ان کی حالت زار جو ہے وہ جب تک بہتر نہیں بنائیں گے کوئی اور ترکیب کوئی اور بات چیت جو ہے وہ بے معنی ہوگی. ہائر ایجوکیشن ہونی ضرور چاہیے, اس کے بالکل اس پر کوئی ڈس ایگریمنٹ نہیں کر رہا, لیکن پرائمری ایجوکیشن جو جس ملک کے اندر لاکھوں کروڑوں بچے اسکول ہی نہیں جاتے, لاکھوں کروڑوں بچیاں اسکول ہی نہیں جاتی, ان کے لیے جو انتظام کرنا ہے اس کا بنیادی کام یہ ہے کہ ہمارے پاس جو سرکاری اسکول ہیں ان کے اندر بہتری لانے کے لیے معیار بھی بہتر کیا اور جائے, معیار بھی بہتر کیا جائے, ان کا انتظام بہتر کیا جائے, اور جتنے جلدی کیا جا سکے اتنا بہتر ہے. اور جتنی زیادہ توجہ اس پہ, میں سمجھتا ہوں کہ ہر دن میں اور ہفتے میں ایک نیوز پرائمری اسکولوں کے بارے میں ضرور آنی چاہیے تاکہ ارباب اقتدار کا جو توجہ ہے وہ اس جگہ سے ہرگز نہ ہٹے. اچھا, ایک اور چیز جو کہ ماضی میں اسٹاک ایکسچینج سے بھی وابستہ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ملک کا ترقیاتی شعبے کے اندر جو ایک مختص رقم کا ہونا, تو اس میں آپ کو پتہ ہے کہ جب ملک میں ترقیاتی رقم خرچ کی جاتی ہے تو اس سے معیشت پہ اچھے اور جسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک موومنٹ اکانومی کی ہمیں دکھائی دیتی ہے. تو ہم دیکھ رہے ہیں کہ ترقیاتی منصوبے شاید اتنے بڑے ابھی نہیں لگ رہے جتنے لگنے چاہیے. آپ کے خیال سے اس سلسلے میں حکومت کو کیا کریں؟ دیکھیے, ہمارے پاس اصل جو فسکل ڈیفیسٹ کا مسئلہ ہے, ہم اپنا پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ بجٹ ایک حد سے زیادہ بڑھا سکتے ہی نہیں ہیں, ہمارے پاس پیسے ہی نہیں ہیں. لیکن اس بات کی ضرورت ہے کہ چونکہ ہمارے پاس پبلک سیکٹر ڈیولپمنٹ بجٹ کی کمی ہے تو حکومت کی جو خاص توجہ ہے اگر وہ اس بات پر نہ جائے تو ہم کوئی ہدف حاصل نہیں کر سکے. اور وہ کون سی بات ہے؟ وہ ہے پاکستان کے جو ادارے لاسز میں جا رہے ہیں, جیسے کہ PIA ہے, جیسے کہ ریلوے ہے, جیسے کہ اسٹیل مل ہے, جیسے کہ سرکولر ڈیٹ ہے, جب تک کہ ان حوالوں پر انتہا سے زیادہ وار فوٹنگ کے اوپر اگر آپ کام نہیں کر رہے تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ اپنی مشکلات کا جو چیلنجز ہیں ان کو بڑھا رہے ہیں, اس کو کم نہیں کر رہے. ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اپنی گفتگو. ناظرین, ویلکم بیک آفٹر بریک. گفتگو ہماری جاری تھی, بات ہم کر رہے تھے کہ حکومت کہاں بہتری لا سکتی ہے, اور یقین کریں میں اپنی بات پر قائم ہوں اور بڑا مجبور ہوں. یقین کریں اب بن پانی جیسے مچھلی تڑپتی ہے نا, وہ میری حالت ہو رہی ہے. لیکن آج میں حکومت پہ تنقید نہیں کروں گا, اور میں نے مہمان بھی ایسے بلائے ہیں جو کہ متوازن طبیعت کے ہوں.
تو اس لیے وہ لوگ بھی میرا ساتھ دے رہے ہیں اس چیز میں. مجھے اب جوائن کر رہے ہیں ٹیلی فون لائن کے ذریعے جناب خرم شہزاد صاحب. ہم تجزیہ کار ہیں اور ملک کی معیشت کے اوپر نظر رکھے ہوئے ہیں. سر آپ کو ویلکم کرتا ہوں شو میں. جی تھینک یو ویری مچ. بس خرم صاحب ضبط کا اظہار کرتے ہوئے میں آج جیسے آپ کو بول رہا ہوں خلاف توقع آج میں کوشش یہ کر رہا ہوں کسی طرح حکومت کی معاشی پالیسیوں کے متعلق مثبت باتیں بھی سامنے آئیں اور جو اصلاحات اگر ہو سکتی ہیں تو اس بارے میں بات ہو. ہارون عسکری صاحب نے بڑے احسن طریقے سے چند ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کیا جہاں پہ اکنامک سٹیبلائزیشن کو انہوں نے بتایا اور پھر ساتھ ساتھ حکومت کو جہاں جہاں بہتریاں لانی چاہیے اس کے بارے میں بھی بات کی. حالیہ ادوار میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ حکومت پہ تنقید بہت زیادہ ہو رہی ہے, لیکن میں چاہوں گا کہ آپ بھی تھوڑی اس چیز پر روشنی ڈالیں کہ ماضی کی حکومتوں سے کس طرح سے اس حکومت نے نسبتاً بہتر معاشی کارکردگی دکھائی ہے, اگر دکھائی ہے تو. جی دیکھیں, جہاں تک اچھی کارکردگی کا تعلق ہے تو دو چیزیں ہوتی ہیں. ایک ہوتا ہے آپ کا انٹینٹ کہ آپ کی نیت کیا ہے, آپ کیا کرنا چاہتے ہیں اور آپ کیا واقعی ہی اپنا 100% دے رہے ہیں. تو اور دوسری چیز ہوتی ہے کمپیٹنس کہ کیا آپ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے. تو اب جہاں تک اس چیز کا تعلق ہے کہ نیت ہے اور جو ہے ولنگنس ہے اور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے تو وہ ڈیفینیٹلی نظر تو آتی ہے اور کافی حد تک جو ہے وہ جان ماری جا رہی ہے. اور ایک ایشو یہ ہوتا ہے کہ جب اکانومی کا سائیکل چینج ہوتا ہے, یعنی کہ ہمارے یہاں ایک سائیکل, ایک ٹرینڈ ہے کہ 4 سے 5 سال کے بعد اکانومی جو ہے وہ اس میں حالات جو ہے وہ تھوڑے خراب, بلکہ زیادہ خراب ہو جاتے ہیں 1 سال میں, اور پھر سم ہاؤ IMF اور فنڈنگ ہم ارینج کر کے سم ہاؤ پھر سروائیو کر جاتے ہیں. تو یہ جو ایشو ہے اس کو ونس اینڈ فار آل ہینڈل کرنے کے لیے ولنگنس نظر تو آتی ہے کہ چیزیں چینج ہوں, بہتر ہوں اور جو ہے آگے جاتے ہوئے عام آدمی کے لیے جو ہے بہتری ہو. اچھا, دوسری جو چیز ہے وہ ہے فورس کانفیڈنس کہ کیا کچھ کیا جا سکتا ہے یا چینج کیا جا سکتا ہے یا اس کو کرنے کی ایبلٹی ہے یا نہیں ہے. تو میرے خیال میں جو کور ٹیم ہے اس میں ایبلٹی تو ہے, بٹ اس کو کس طرح سے پرائیورٹائز کیا جا رہا ہے, کس طرح سے چیزوں کو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, آف کورس اس میں لیکنگز ہیں. اور وہ دیکھیں سب میں ہوتی ہیں, ایسا نہیں ہے کہ کسی بھی گورنمنٹ میں نہ ہو. پچھلی 2 گورنمنٹس میں بھی کافی لیکنگز تھیں, پھر پرفارمنس بھی تھی, ساتھ ساتھ ایشوز بھی تھے. تو سم ہاؤ پہلا سال ہے, پہلے سال میں 1.5 سال ہوا ہے, ابھی چیزیں نظر آ رہی ہیں کہ تھوڑی بہت جو ہے وہ گر پڑ کے جو ہے وہ چیزیں بہتر کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, بٹ بہت کچھ ابھی کرنا باقی ہے. ابھی ٹیکس کی سائٹ پہ, ایکسٹرنل کی سائٹ پہ آپ میرے ساتھ لائن پر رہیں, بہت آپ اہم بات کر رہے ہیں. میں چاہوں گا ہارون عسکری صاحب یہ گفتگو جو ابھی کی, خرم شہزاد صاحب نے دیکھے 2 چیزوں کو ہائی لائٹ کیا. انہوں نے کہا نیت اور قابلیت. اب میں اپنی بات پہ قائم ہوں, میں نہیں کچھ بولوں گا. انہوں نے جو وضاحت کی ہے تو ان 2 چیزوں کے متعلق مختصراً آپ کی رائے لے لوں, پھر دوبارہ سے واپس خرم صاحب کے پاس جاتا ہوں. یہ نیت اور قابلیت کے متعلق آپ کی کیا رائے ہے حکومت کی نیت اور قابلیت؟ دیکھیے, مجھے حکومت کی نیت پر 100% بھروسہ ہے اور قابلیت کا جہاں تک تعلق ہے میں خود سے نہیں کچھ کہہ رہا, بلکہ قابلیت جو ہے وہ پاکستان کی جو معاشی مینیجرز ہیں, اسٹیٹ بینک کے گورنر, فائنانس منسٹر, FBR کے چیئرمین, ان کی قابلیت اور ان کی ویل نون لوگ ہیں. اور میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی شخص کو ان کی قابلیت کے اوپر کوئی اعتراض ہے. بات اگر ان سے کوئی ڈس ایگریمنٹ کیا جا سکتا ہے تو وہ ڈائریکشن کے بارے میں لوگوں کی رائے ضرور بن سکتی ہے, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ نیت اور قابلیت کے حوالے سے معاشی ٹیم جو ہے موجودہ حکومت کی وہ بہترین ہے اور اس میں کسی بھی طریقے سے کوئی کمی نظر نہیں آتی. ڈائریکشن بالکل اس کے اوپر بحث ہوتی ہے, ہونی چاہیے تاکہ بہتر سے بہترین بنایا جا سکے. چلیں, یہ ایک آپ کی طرف سے ایک رائے بھی آ گئی کہ بہترین کی طرف کوشش کی جائے. پتہ نہیں کیوں آج میں کیا کروں, مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا. میں سنجیدہ رہنا چاہ رہا ہوں لیکن میں خود پر قابو نہیں رکھ رہا. خرم شہزاد صاحب, اب میں دوبارہ سے آپ کی جانب آتا ہوں. ایک سوال میں نے ہارون عسکری صاحب سے بھی پوچھا. پہلے بھی ہم ترقیاتی بجٹ کے متعلق بڑی بات کیا کرتے تھے جب اسٹاک ایکسچینج کی کارکردگی کے متعلق بات کرتے تھے. ظاہری بات ہے آئسولیٹڈ تو میں آپ سے گفتگو نہیں کر سکتا, لیکن ترقیاتی بجٹ اب ہمارے ملک کے اندر بالخصوص ایکویشن سے باہر ہو گیا ہے. جب ہم اسٹاک کے بارے میں بات کرتے ہیں, پہلے ہر بندہ PSDP بول کر اپنی جان چھڑا لیتا تھا, اب تو اس کا ذکر ہی کہیں نہیں ہوتا.
हाँ बिल्कुल सही बात है, क्योंकि देखें PSDP जो है वो एक ये तरक्याती बजट जो है या अपने रिसोर्सेज को प्रोडक्टिविटी के साथ यूज करना, ये सबसे बड़ा हमारे यहाँ इस वक्त इशू है। क्योंकि आपने देखा होगा कि टैक्स टू GDP जो है हम मुश्किल से 10 और 12% के दरमियान में रहे हैं पिछले कोई 8-10 साल में। और अगर आप एक्सपेंडिचर्स टू GDP देखें, यानी कि अखराजात और उसका हमारे यहाँ उसका कंपैरिजन GDP के साथ, अपनी इकोनॉमी के साथ, मईशी हालात के साथ या पूरी मईशत के साथ, तो वो बढ़ता गया है, बहुत ज़्यादा बढ़ता गया है और हमारे टैक्सेस वहीं रहे। तो उसका रिजल्ट ये हुआ है कि जो नॉन प्रोडक्टिव जो एसेट्स हैं, यानी कि जो ज़िया है रिसोर्सेज का, वो पिछले 8-12 सालों में बहुत ज़्यादा हुआ है बनिस्बत इसके कि हम टैक्स जमा कर सकें। लेकिन ये देखें, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि टैक्स हम जमा करें या ना करें, तो इक्वेशन की दूसरी साइड है ना, उस पे इस वक्त या पिछली गवर्नमेंट में भी या उनसे पिछले भी 1-2 गवर्नमेंट थी, उसमें ध्यान नहीं दिया गया कि हम अपने अखराजात को कहाँ लेकर जा रहे हैं, कहाँ खर्च कर रहे हैं। क्या ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट पे खर्च कर रहे हैं, क्या तालीम पे खर्च कर रहे हैं, क्या हेल्थ पे खर्च कर रहे हैं, क्या बेसिक्स पे खर्च कर रहे हैं, या प्रोविंशियल ऑटोनॉमी अगर दी गई है, 18 अमेंडमेंट्स की गई हैं, तो क्या प्रोविंसेस अपना रोल प्ले कर रहे हैं, क्या उनके पास फिस्कल रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है या नहीं है। तो जो अखराजात है ना, वो हम सही से कंट्रोल नहीं कर पाए, जिसकी वजह से ये जो आपका सवाल है ना कि डेवलपमेंट एक्सपेंडिचर्स जो हैं, जो इकोनॉमी की डेवलपमेंट पे, लोगों की डेवलपमेंट के लिए खर्च होना चाहिए, जो टैक्स पे भी हम इकट्ठा करते हैं, चाहे कम टैक्स हो, उसको खर्च अगर हम सही करें तो मेरे ख्याल में कम टैक्स भी गुजारा हो सकता है। अच्छा, लास्ट बट नॉट द लीस्ट, लेकिन बात इस पर काफ़ी तफसीली करूँगा। हारून अस्करी साहब, एक चीज़ बड़ा ही तंग कर रही है इस वक्त, वो है हमारे मुल्क के अंदर एहतसाब का अमल और बिलखुसूस करप्शन का किरदार। अब बात यह हमारी मईशत के लिए सबसे बड़े मसले के तौर पर इसे पेश किया जाता रहा है। बहुत सारे लोग इसको कहते हैं कि जनाब ऐसी बात है। करप्शन और उसकी रोकथाम के सिलसिले में जो काम हो रहे हैं वो सही सम्प में चल रहे हैं? अगर सही सम्प में चल रहे हैं तो उनमें बेहतरी करने की क्या ज़रूरत है, ये भी बताएं। जी देखें, एहतसाब का जो अमल इस वक्त हो रहा है, उस पर जो पब्लिक परसेप्शन है वो वाज़े तौर पर ये है कि वो सिर्फ़ और सिर्फ पॉलिटिकल ओपोनेंट के साथ हो रहा है और फेयर नहीं है। लेकिन अगर और पब्लिक परसेप्शन ये भी है कि पुरानी हुकूमतों के लोगों ने करप्शन की है, तो इसका जो बुनियादी काम है, यानी दोनों चीज़ें, हाँ दोनों चीज़ें, तो इसका हल तो सिर्फ एक ही है कि जो इदारे इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं और जिन अदालतों में ये मुकदमे गए हुए हैं, वो जल्द अज जल्द इन केसेस का फ़ैसला करें और इसको अपने मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं, बजाय इसके कि मैंने ये सुना है कि जो लोग इस वक्त ज़ेर हिरासत हैं उनके अभी तक चालान भी पेश नहीं किए गए पूरी तरीके से। मैं समझता हूँ कि ये प्रोसिक्यूशन की काफ़ी से ज़्यादा जो है ख़राबी है और कमी है और कमज़ोरी है, और इस कमज़ोरी की वजह से पब्लिक परसेप्शन जो है वो ये डेवलप होता जा रहा है कि आपका मकसद एहतसाब नहीं है, बल्कि आपका मकसद है कि लोगों को पकड़ के सिर्फ जेल में बंद कर दिया जाए। खुर्रम शहजाद साहब, आपकी इस मुतालिक क्या जो है एनालिसिस है? देखिए, हारून साहब ने बहुत अच्छे तरीके से इसको इलेबरेट किया है। मेरे ख्याल में मैं इसको मजीद इलेबरेट नहीं कर सकूंगा। ये बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है कि जो एहतसाब का अमल है वो उसका एक फेयर ट्रायल होना चाहिए और उसकी एक बेसिस हो। और इसमें इशू ये होता है कि अगर आप सही तरीके से उसको देखें, मैं तो एक्सपर्ट एटलीस्ट नहीं हूँ, लॉयर तो नहीं हूँ, बट एक जनरल अंडरस्टैंडिंग ये होती है कि आप जो भी प्रोसेस चलाएं वो इतना सही हो, इतना प्रॉपर हो कि उसमें जो है क्रिमिनल को सजा मिले और जो क्रिमिनल नहीं है, जो इनोसेंट है, उसको बाइज्जत जो है वो उसको पूरी इज्जत दी जाए। और इसी को अकाउंटेबिलिटी कहते हैं। और अगर ऐसा नहीं होता तो इशू ये होता है कि जो एक्चुअल क्रिमिनल भी होता है वो भी बच जाता है। तो मेरे ख्याल में ये बिल्कुल सही बात है कि अकाउंटेबिलिटी का प्रोसेस जरूर होना चाहिए, लेकिन प्रोसेस भी ड्यू प्रोसेस होना चाहिए ताकि जो क्रिमिनल है एक्चुअली उसको सजा मिले, जो नहीं है उसको इज्जत दी जाए। और इस तरह से इस चीज को जो है इस तरीके से अवाम में ये चीज शऊर लाया जाए कि देखें, जो गलत करता है उसको सजा मिलती है, जो नहीं करता, जो ठीक चलता है, उसको
हमेशा इज्जत मिलती है। आप दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ आज शामिल हुए। नाजरीन, वी वेट फॉर योर मैसेजेस ऑन फेसबुक। यहाँ पर हमारी टीम को इजाज़त दीजिए।